अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। रात गए शायर दस्तूर पर अचानक इस्लामाबाद में क्या वाकया पेश आया, और सुबह से आज हम देख रहे हैं कि मजम्मतों का एक सिलसिला शुरू हो गया है, फिक्रमंदी का एक सिलसिला शुरू हो गया है। ये सब क्या हुआ, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ इमरान खान साहब की कैद के आज पूरे 1000 दिन हो चुके हैं, और 1000 दिन इमरान खान साहब ने कैद में कैसे गुजारे, इसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। और कुछ दीगर खबरें भी हैं इसी व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो पहले बात कर लेते हैं इस्लामाबाद में पेश आने वाले वाक़े की। अच्छा जी, कहानी यह है कि इस्लामाबाद के कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू शार दस्तूर के ऊपर एक बहुत हाई राइज बिल्डिंग है जिसमें बहुत से अपार्टमेंट्स बने हुए हैं, और ये जो बिल्डिंग है इसको वन कॉन्स्टिट्यूशन का नाम दिया गया। अच्छा, इस बिल्डिंग के बारे में पहले भी रिपोर्टिंग हो चुकी है, क्योंकि इसका जो तामीरात का मामला था वो इवन सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा था। कल रात पहले बता देते हैं आपको कि क्या वाकया पेश आया। तो कहानी ये है कि कल रात अचानक से इस बिल्डिंग में रिहायशी लोगों के दरवाजे खटकने शुरू हो गए, और ज़ोरदार तरीके से ऐसा लगा जैसे किसी ने धावा बोल दिया है। और बड़ी घबराहट के आलम में इन रिहायशियों ने जब दरवाजे खोले तो पता चला कि ये इस्लामाबाद पुलिस है। और इस्लामाबाद पुलिस आके आधी रात को शहरियों को जगाकर ये बता रही थी कि जनाब आपने जल्द अज जल्द ये इमारत खाली करनी है। और उन्हें बहुत कम, मेरा ख्याल है कोई आज शाम 5 बजे तक का वक्त दिया गया कि आपने आधा दिन, यानी कि आप समझ लें उन्हें दिया गया कि आपने ये इमारत हर सूरत खाली करनी है, और यहाँ से अपना जो भी आप ले जाना चाहते हैं बिलोंगिंग्स वो ले जाएं और ये इमारत को खाली कर दें। जिन लोगों ने ज़रा सी ताख़ीर की दरवाज़े खोलने में, इवन ये भी खबर है कि उन लोगों के दरवाजे तोड़े भी गए। इतनी इमरजेंसी में ये जो पैगाम है लोगों तक पहुंचा। तो जैसे तो ये एकदम धावा बोला गया तो लोग तो परेशान हो गए कि अल्लाह खैर करे, पता नहीं क्या बिल्डिंग में हो गया है, कोई दहशतगर्द आ गए हैं या कोई धमाका होने वाला है या खुदा न खास्ता कोई आग लग गई है, जो इतनी इमरजेंसी में आके ये पैगाम दिया जा रहा है। लेकिन बाद में पता ये चलता है कि जनाब ये बेसिकली सीडीए के एहलकार और इस्लामाबाद पुलिस की कार्रवाई थी। और वजह इसकी ये थी कि ये जो बुलंदो बाला इमारतें हैं बेसिकली ये गैर कानूनी इमारतें हैं, और इन इमारतों की तामीर के वक्त सब सोए रहे और किसी ने इसके ऊपर जो है वो क्वेश्चन रेज नहीं किया। हालांकि ये बहुत पुरानी मतलब बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, ये कोई अभी रिसेंट बिल्डिंग्स नहीं बनी। और बेसिकली इसमें गैर कानूनी क्या है, गैर कानूनी इसमें यह था कि यहाँ पर कोई रिहायशी इमारत नहीं बननी थी, हाई राइज बिल्डिंग्स नहीं बननी थी, बल्कि इस पूरे एरिया में अगर आप देखें तो कोई भी इस तरह की हाई राइज बिल्डिंग मौजूद नहीं है। और इस इमारत में जहाँ पे ये सारी जगह खरीदी गई थी तो उस वक्त भी ये तय किया गया था कि यहाँ पे होटल बनेगा। इसके आसपास वैसे भी होटल्स वगैरह मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर होटल बनाने के बजाय बाद में जो कंपनी थी, बिल्डर्स थे, उन्होंने यहाँ पर रिहायशी अपार्टमेंट्स बना दिए। और ये कोई आम सादे गरीब गुरबा के अपार्टमेंट्स नहीं हैं, बल्कि ये बड़े लग्जरी अपार्टमेंट्स हैं जो कि मुल्क के नामी गिरामी और बड़े जिनको आप कहते हैं वेल ऑफ लोग, दौलतमंद लोगों के अपार्टमेंट्स हैं। और आज तो मुझे ये भी पता चल रहा है कि यहाँ पे कोई इमरान खान का भी शायद अपार्टमेंट एक कोई मौजूद था, यानी उनकी मिल्कियत था। तो इमरान खान का हो और कुछ सहाफ़ियों के भी कुछ लोग नाम ले रहे हैं, वकला हैं, अहम ब्यूरोक्रेट्स के अपार्टमेंट्स इस बिल्डिंग में मौजूद हैं, और एक बड़ी तादाद है रिहायशियों की जो यहाँ पर रहती है। अब इस सारी कार्रवाई के बाद ऑटोमेटिकली एक रद्दअमल आना शुरू हुआ जब लोगों ने इस पे सोशल मीडिया पर भी आवाज़ उठाई कि भाई ये अचानक से क्या हो गया है। तो उसके ऊपर हमने देखा कि बड़े बड़े हमारे जो नामवर सहाफ़ी हैं उन्होंने भी इस बात पर अफसोस का इजहार किया, इस तर्ज़ अमल पर भी अफसोस का इजहार किया कि जनाब ये जो तर्ज़ अमल है दुरुस्त नहीं है। अगर आप, और इस पे तो मैं भी वैसे बिल्कुल बात ये कहूँगी कि ये हक बजानिब बात है। अगर कोई आप अदालती कार्रवाई के तहत कुछ करने जा रहे हैं या कोई चीज़ गैर कानूनी है, या आपने कोई वहाँ के मौजूद रिहायशी अफराद से कोई गुफ्तगू करनी है, तो सुबह भी होनी थी। कोई आखिरी रात तो नहीं थी कि भाई आपने उसी वक्त रात के आधी रात को उठ के ये तमाम जो कार्रवाई थी अमल में लानी थी। तो आप सुबह तक का इंतज़ार कर लें और कुछ उनसे बातचीत करते, कोई उनको वक्त देते मुनासिब कि वो अपना बंदोबस्त कर पाते, बजाय इसके कि आप इस तरह आधी रात को सोते हुए लोगों के ऊपर धावा बोल दें।
तो बहरहाल ये तो एक बहुत ही गैर मुनासिब हरकत थी, लेकिन अब पाकिस्तान में ये कोई गैर मुनासिब हरकत कंसीडर की ही नहीं जाती, क्योंकि पुलिस यहाँ पर, चाहे पंजाब पुलिस हो, इस्लामाबाद पुलिस हो और सूबों की पुलिस हो, वहाँ पर ये एक बन चुका हुआ है नॉर्म कि भाई आप किसी भी वक्त चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करें, लोगों के घर फलांग फलांग के दाखिल हो जाएं, या आप किसी भी टाइम जाकर ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी करें और उनके साथ जिस तरह मर्ज़ी पेश आएँ। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं ये बड़ी पाकिस्तान में अब न्यू नॉर्मल हो चुकी हैं, तो इसलिए लोग अब इस पे इतना बुरा भी नहीं मानते। ख़ास तौर पे गरीबों के मामले में तो बिल्कुल ही नहीं बुरा माना जाता, क्योंकि एक सेट उसूल है या उसको एक्सेप्ट कर लिया हुआ है कि जी गरीब की तो कोई इज़्ज़त है ही नहीं है, लिहाजा जब कोई इज़्ज़त ही नहीं है तो फिर उसकी बेइज़्ज़ती की परवाह क्यों करें। तो लिहाजा उस पे तो कोई ख़ास लोग शोर भी नहीं मचाते। लेकिन चूँकि अब यहाँ पर मामला ये था कि कुछ बड़ी इज़्ज़तदार फैमिलीज़ भी रहती हैं और जनाब यानी अमीर कबीर लोग रहते हैं, तो वो तो आपको पता है इज़्ज़तदार होते हैं, तो भाई उनके लिए फिर ज़ाहिर है एक हमदर्दी अलग से लोगों में आई और उन्होंने जनाब एक रिएक्शन देना शुरू किया सुबह सुबह कि जनाब ये बड़ा गलत तरीका था। अच्छा, उसके साथ साथ अब इसके ऊपर ये बात भी हो रही है कि अब इस अपार्टमेंट वाली बिल्डिंग का करना क्या है, क्योंकि कुछ लोगों का ये कहना है कि जी ये बिल्डिंग जो है ये गिरा दी जाएगी और कुछ लोगों का ये कहना है कि यहाँ पर होटल तामीर हो जाएगा। बहरहाल जो भी इसके साथ किया जाएगा वो तो बाद की बात है, पहले तो इसको सीडीए अपनी कस्टडी में लेगा, लेकिन जो ये रिहायशी लोग हैं ये कहाँ जाएंगे। और ये भी बात अपनी जगह जायज़ सवाल भी है कि आखिर इनकी जो भी जमा पूंजी थी उन्होंने उससे ये अपार्टमेंट्स ख़रीदे, यहाँ पे एक सरमाया उन्होंने लगाया, तो उनको किस बात की सज़ा मिली है, उनको किस बात का जो है वो ये खमियाजा भुगतना पड़ेगा, माली नुकसान उठाना पड़ेगा। क्योंकि जब ये बिल्डिंग बन रही थी, अगर ये गैर कानूनी तौर पर बन रही थी तो उसी वक्त जो मुतल्लिका इदारे उन्हें हरकत में आना चाहिए था, इसकी जो तामीर थी वो रोकनी चाहिए थी और इसको जो भी कानूनी यानी रिक्वायरमेंट्स थी उसके मुताबिक तामीर होने देनी चाहिए थी। लेकिन उस वक्त जो है ये सब कुछ मिली भगत से हो जाता है और पूरी बिल्डिंग जो है वो तामीर भी हो जाती है, लोगों को बेच भी जाती है। उसके बाद वो बिल्डर भी पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाते हैं, उसके बाद जो अफसरान हैं वो भी पता नहीं कहाँ के कहाँ होते हैं, जिन्होंने सारी मिली भगत में खुद भी पैसे बनाए होते हैं। तो उसके बाद कई सालों के बाद जब आप इस तरह का कोई मामला उठाते हैं तो आप जो हकीकी गुनाहगार लोग होते हैं, हकीकी जो उसके अंदर शामिल लोग होते हैं इस जुर्म में, उस तक फिर आप पहुंच नहीं पा रहे होते और जो उसका खमियाजा है वो बाद में आने वाले बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं उनको भुगतना पड़ता है जिनका शायद उसमें बराह रास्त कोई कसूर भी ना होता हो। तो ये अब जो बिल्डिंग है इसके बारे में हालांकि ये बताया गया कि इस बिल्डिंग को रेगुलराइज कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, और इसके ऊपर जब पहले क्वेश्चन ये उठाया गया सीडीए की तरफ से तो उसकी एक रेगुलराइज इसको करके सेटलमेंट कर दी गई थी। लेकिन बाद में दोबारा उसमें कुछ कवानीन में तरमीम की गई और उसके तहत हाई कोर्ट में गई सीडीए। अब चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने सीडीए के हक में फ़ैसला दे दिया है और उसी फैसले को लेकर के मोहसिन नकवी साहब के अंडर जो ये सीडीए है वो अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुई है। और ये कोई पहली कार्रवाई नहीं है, इस्लामाबाद में आप देख रहे हैं मुस्तकिल तौर पर बहुत सी तामीरात के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब इसमें जो दो तीन बातें हैं वो हमारे माशरे की अक्कासी करती हैं। पहली बात तो ये है कि जब बिल्कुल यहाँ करीब ही गरीबों की बस्तियाँ उजाड़ी जा रही थीं और बड़ी तादाद में हमने आपको बताया था कि लोगों के घर मिस्मार किए गए थे, तो उस वक्त जो हमारे नाम निहाद ये बड़े चैम्पियन सहाफ़ी हैं ये बड़े खामोश थे और इन्होंने कोई आवाज़ नहीं बुलंद की कि जा गरीबों की बेचारों की सर छुपाने की जगह है तो इसको आप इस तरह से मिस्मार कर रहे हैं उनकी आंखों के सामने, कोई उनको अल्टरनेट दे दें, कोई उनको एक मुनासिब उनके साथ कोई सेटलमेंट कर लें, कोई तरीका निकालें कि जिससे उनकी भी कोई बेचारों की जगह सर छुपाने की बनी रहे या कोई उसका हल निकल सके कि जहाँ पर उनकी कोई दाद रसी हो सके। तो किसी ने ये बात नहीं की। मेरे जैसे और कई बहुत सारे और दर्द दिल रखने वाले जो गरीबों के लिए सहाफ़ी हैं उन्होंने ज़रूर बात की और उन्होंने इसके ऊपर जाके असल सूरत हाल भी लोगों को दिखाई कि वहाँ पर क्या हो रहा है। भले ही वो गैर कानूनी थे, भले ही उसमें कोई ऐसी चीज़ थी कि जो नहीं लवाजमात पूरे हुए होंगे, लेकिन क्या वो डायरेक्टली इन लोगों के साथ हुआ जो कि वो यहाँ पे थे, क्योंकि ये तो बेचारे कई सालों से थे। इनमें से कुछ लोग तो ऐसे थे जिनके यानी बाप दादा ने ली हुई और जगह और वो वहाँ पे आके बैठे थे, उन्हें तो अब पता भी नहीं था कि ये उस वक्त उन्होंने कितने पैसों में ली है और किस तरह से हुई है और क्या इसका तरीक़ाकार है। वो तो आगे उन तक पहुँच गई और वो उसमें रहते जा रहे थे कई सालों से। तो कहने का मकसद ये है
کہ وہ غریبوں کی بستی تھی تو کسی کو پرواہ نہیں ہوئی، حالانکہ اس سے 3-4 لاکھ افراد جو تھے وہ متاثر ہوئے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس سلسلے میں ایک کیس بھی چل رہا تھا ہائی کورٹ میں۔ جبکہ دوسری طرف جب امیروں کے فلیٹس کی بات آئی تو آج بہت سے صحافیوں کی میں نے دیکھا ہے کہ ٹویٹس بھی آئی ہوئی ہیں، چیخیں نکل رہی ہیں، اور وہ ان کو ایک دم یاد آ گیا کہ جی کیا ہونا چاہیے تھا کیا نہیں۔ تو اس میں 2-3 باتیں ہمارے لیے سبق ہیں۔ ایک تو جب آپ نے دیکھا ہوگا نسلہ ٹاور بھی گرایا گیا تھا تو اس وقت بھی اسی قسم کے جذبات تھے لوگوں کے، کیونکہ وہ بھی غریبوں کا ایک ٹاور تھا، بیچاروں کے چھوٹے چھوٹے فلیٹس تھے، اور پتہ نہیں ان بیچاروں کا آج تک کیا بنا۔ ان میں سے بہت سارے لوگ تو شاید دوبارہ کبھی اپنا گھر لے بھی نہ پائیں، جس طرح کے حالات ہیں ملک کے اس کے بعد سے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری رسپانسبلٹی جو ہے یہ آپ کی نااہلی نالائکی اسٹیٹ کی بنتی ہے کہ اول تو یہ غیر قانونی کام ہونے ہی نہیں چاہیے۔ جب ہو رہے ہوتے ہیں اس وقت جو لوگ اور جو ادارے انوالو ہوتے ہیں تو اس وقت کیوں خاموش ہوتا ہے ہر کوئی؟ اور اس کے بعد کون سے ایسے لوگ ہیں، چلیں آپ نے بستیاں گرا دی، لوگوں کو تو سزا دے دی کہ آپ نے کسی غلط جگہ پر کیوں تعمیرات کی، لیکن آپ نے جو لوگ آپ کے اپنے اداروں کے ملوث ہوتے ہیں ان میں سے کس کو نشان عبرت بنایا؟ بتائیے مجھے۔ نسلہ ٹاور گرایا تو اس کے بلڈرز، اس کے جو لوگوں نے اس کو ریگولرائز کیا ہوگا، جنہوں نے اجازتیں دی ہوں گی، جنہوں نے وہاں کے جو متعلقہ ادارے تھے انہوں نے بجلی پانی گیس ہر چیز پہنچائی ہوئی تھی نا، تو ان میں سے آپ نے کتنے جو آفیسرز ہیں ان کو پابند سلاسل کیا، ان کو کوئی جرمانے کیے؟ کوئی آپ کے سامنے ایسی مثال ہے؟ کوئی مثال نہیں۔ ابھی آپ نے یہ پیچھے بستیاں گرائی ہیں غریبوں کی، وہاں پہ آپ بتا دیجئے کہ آپ نے کون سے اپنے افسر کے خلاف کارروائی کی ہے، کس کو پکڑا ہے آپ نے کہ جناب کیسے یہاں پہ آپ نے تعمیرات ہونے دیں؟ آئیے نا میرے ساتھ، میں 1 فٹ جگہ لیتی ہوں، میں دیکھتی ہوں کہ اس کے اوپر میں تعمیر کرتی ہوں تو کیسے کسی کی مدد کے بغیر مجھے کوئی 1 فٹ جگہ پہ بھی تعمیر کرنے دیتا ہے۔ تو یہ ظاہر ہے آپ کے اپنے افسران کی اور اداروں کی ملی بھگت ہوتی ہے، ان کو آپ جا کے بعد میں پکڑتے نہیں ہیں۔ اور جو لوگ اپنا سرمایہ لگا بیٹھتے ہیں بیچارے کہ چلو یار ہمیں کوئی سستی جگہ مل رہی ہے، اگر باقی جگہوں کی نسبت ہم اس پہ کر لیں، تو ان کو جو ہے وہ سزائیں بھگتنا پڑتی ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اسٹیٹ جس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو ایک چھت مہیا کر سکے، تو اگر وہ کوئی اس طرح کے کسی چنگل میں پھنس کے اپنے پیسے لگا بیٹھے ہیں تو ان کے لیے آپ کوئی راستے تلاش کریں۔ اگر وہ گرانا بہت ہی ضروری ہے تو ان کو کوئی آلٹرنیٹ فراہم کریں، چلیں کچھ ان کے اوپر ڈال دیں کہ جی وہ کچھ پیمنٹ کریں، کچھ آپ ان کی مدد کریں کہ کوئی صورتحال ان کے لیے بن جائے۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو اگر یہ ممکن ہو کہ جو جگہ پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کسی طرح ریگولرائز کر دیں، کوئی اس کی فیس وغیرہ لے کے، تاکہ گورنمنٹ کو بھی اس میں نہ نقصان ہو، وہ آپ چیز کر لیں۔ یعنی اگر نکالنا چاہے نیت ہو تو بہت سے راستے نکل سکتے ہیں، لیکن یہاں نیت یہ ہے کہ چونکہ بڑے بڑے جو ٹائکونز ہیں اور بہت بڑے بڑے جو ادارے ہیں ان کے لیے آپ نے کہیں پہ کلب بنانے ہیں، کہیں پہ اور قسم کی عمارتیں بنانی ہیں، تو وہاں پر پھر آپ جو ہے وہ راستہ نکالنے کی کوشش نہیں کرتے، کیونکہ آپ کہتے ہیں یہ تو غریب ہی رول رہا ہے، تو چلو بھائی ٹھیک ہے، غریب کی زندگی تو ویسے بھی کوئی امپورٹنٹ ہے نہیں، تو لہٰذا ان کو ایسے ہی چلنے دو۔ لیکن اب یہاں پر دیکھیں گے، کیونکہ یہاں پر تو انویسٹرز بھی بڑے بڑے ہیں، یہاں کے جو رہائشی ہیں وہ بھی امیر کبیر لوگ ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ اب کی بار بھی اسی طرح روتھلیس قسم کا رویہ ہوتا ہے یا پھر کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو یہ جی ایک کہانی آج شارع دستور کی تھی۔ باقی ایک کہانی 1000 دن کی ہے، اور یہ ہے عمران خان کی کہانی۔ عمران خان کو پورے 1000 دن ہو چکے ہیں قید میں، 1000 دن ہو چکے ہیں کہ عمران خان کو کسی نے نہیں دیکھا، 1000 دن ہو چکے ہیں کہ عمران خان کی آواز لوگوں تک نہیں پہنچ پائی، اور 1000 دن ہو چکے ہیں کہ عمران خان کو بالکل نظروں سے اوجھل کیا گیا۔ اس پورے 1000 دنوں میں صرف ایک عمران خان صاحب کی آڈیو لیک ہوئی تھی جب انہوں نے سپریم کورٹ میں نیب کیس کے سلسلے میں دلائل دیے تھے، اور اس پورے عرصے میں 2 ان کی تصویریں لیک ہوئیں، اور اس کے بعد اس قدر سختی کر دی گئی کہ دوبارہ عمران خان صاحب کی کوئی ایک تصویر تک منظر عام پہ نہیں آ سکی۔ اس 1000 دن میں عمران خان صاحب کو کھلی عدالتوں میں پیش نہیں کیا گیا، بلکہ جیل کے اندر ہی عدالتیں لگا کر پے در پہ ان کو سزائیں سنا دی گئیں۔ ان 1000 دنوں میں عمران خان صاحب کو اسپتال بھی منتقل ایون نہیں کیا جانا تھا، نہ کیا گیا، صرف انہیں لے جایا گیا تو ایک ٹریٹمنٹ کے لیے، اور 4 مرتبہ یہ ان کے ساتھ ابھی پچھلے 2-3 مہینوں میں یہ معاملہ ہوا کہ انہیں اسپتال لے جانا پڑا، اور ان کو آنکھ میں ایک انجیکشن لگا کر واپس راتوں رات اسپتال سے جیل بھیج دیا گیا۔ ورنہ اگر آپ یہ کہیں کہ میڈیکل پراپر ٹریٹمنٹ کے لیے ان کا ایڈمیشن کرایا گیا ہاسپٹل میں اور وہ کئی دن مقیم رہے وغیرہ وغیرہ، جس طرح باقی سیاستدانوں کا حال دیکھتے ہیں، تو یہ سب نہیں ہوا۔ تو عمران خان نے جو جیل کاٹی ہے
وہ ایک مختلف اور بہت ہی منفرد جیل ہے، اور اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ بے انتہا سختیاں بھی کی گئی ہیں۔ عمران خان صاحب کو اب تو ٹوٹلی قید تنہائی میں ڈالا گیا ہے، اور پہلے تو ان کی ملاقاتیں وغیرہ ہو جاتی تھیں یا پیشیاں لگتی تھی تو تب بھی وکیلوں سے، بہنوں سے ملاقاتیں ہو جاتی تھی۔ شروع میں تو صحافی بھی چلے جاتے تھے، پھر آہستہ آہستہ وہ بات تنگ سے تنگ ہوتی گئی وہ دائرہ، اور آہستہ آہستہ پہلے صحافیوں کو دور کیا گیا، پھر اس کے بعد وکیلوں کو بیچ میں پک اینڈ چوز کرنا شروع کر دیا گیا، فیملی میں پک اینڈ چوز کرنا شروع کر دیا گیا، اور اس کے بعد الٹیمیٹلی جب فیصلے سنا دیے گئے تو ٹوٹلی عمران خان صاحب کی تمام ملاقاتیں بند کر دی گئیں۔ اب تو عمران خان صاحب پچھلے کوئی 5-6 مہینے سے قید تنہائی میں ہیں، ان کی نہ فیملی سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، نہ ان کے لائرز سے ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ بیچ میں صرف 2 دفعہ سلمان صفدر صاحب ملنے میں کامیاب ہوئے، باقی ان کی پوری جو لائرز کی ٹیم ہے وہ ان سے نہیں مل پاتی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی کبھی بجلی بند کر دی جاتی ہے، کبھی بکس بند کر دی جاتی ہیں، کبھی ان کے جو بیٹے ہیں ان سے ان کی بات نہیں کروائی جاتی، کبھی ان کو ٹوٹلی اس طرح سے تنگ کر دیا جاتا ہے آئسولیٹ کر کے کہ ان کے سلام کا جواب بھی کوئی نہیں دیتا۔ تو یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، کبھی اخبارات بند کر دیے جاتے ہیں، کبھی ٹی وی بند کر دیا جاتا ہے تاکہ ان تک باہر کی کوئی انفارمیشن نہ پہنچ سکے۔ تو ہر طرح سے ان کو ایک ذہنی اذیت میں رکھا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب اگرچہ ادروائز فزیکلی فٹ ہیں، ماشاءاللہ ٹھیک ہیں وہ، لیکن ظاہر ہے اب جو ان کی نظر کا ایشو آیا ہے اس کے بعد سے سب کی پریشانی ان کے لیے تو بڑھ چکی ہے کہ نہ جانے اب ان کی آنکھ کا کیا ہوگا، کبھی وہ ٹھیک ہو بھی پائے گی یا نہیں۔ لیکن اس کے علاوہ جو ان کی صحت ہے اس سے متعلق ہمیشہ لوگ مثالیں ہی دیتے رہے ہیں کہ ماشاءاللہ وہ جا کے نہ صرف یہ کہ جیل انہوں نے ہمت سے کاٹی، بلکہ کوئی بہانے نہیں لگائے کہ جناب مجھے اسپتال منتقل کرو، میں ٹھیک نہیں ہوں، مجھے جلدی نکالو۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ کسی بھی طرح کسی ڈیل کے لیے تیار نہیں ہوئے، انہوں نے کسی بھی طرح اپنے کسی بھی اصول کے اوپر کمپرومائز کرنے کی حامی نہیں بھری۔ ان کے اوپر جتنی بھی سختی کی گئی اس بات کے لیے کہ آپ کم از کم تنگ آ کر ہاتھ جوڑ لیں کہ بھائی ٹھیک ہے جیسا آپ کہیں گے میں ویسا کر لوں گا، یہ چیز میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ اسٹیبلشمنٹ، یہ نظام کسی بھی طرح عمران خان صاحب کو جھکانے میں ناکام رہا ہے، اور عمران خان صاحب آج بھی سختیاں برداشت کرتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں چاہے جیل میں اپنی جان ہی کیوں نہ دے دوں لیکن میں اپنے اصولوں پر کسی طرح کا سمجھوتا نہیں کروں گا۔ تو عمران خان صاحب کی یہ لازوال داستان جو 1000 دن ہے، آنے والے دور میں ان کے اوپر کتابیں لکھی جائیں گی، ان کے اوپر فلمز بنیں گی، اس کو تھیسس کے طور پر لوگ اپنی یونیورسٹیز میں پڑھیں گے، پڑھائیں گے، لکھیں گے۔ اور جس طرح نیلسن منڈیلا ایک مثال بن چکے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی تاریخ میں عمران خان صاحب کی جیل بھی ایک مثال کی طرح لکھی جائے گی۔ اس کا اینڈ ابھی ہونا باقی ہے کہ عمران خان صاحب اس جیل کو کب تک بھگتیں گے اور کب تک وہ اس جیل میں مقید رہیں گے، کیا وہ اس سے باہر نکل سکیں گے یا ابھی کئی سال ان کو اس جیل میں رہنا پڑے گا۔ حالات تو بد سے بدتر نظر آ رہے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ جو اللہ پہ امید رکھنے والے لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی راستہ بنائے گا۔ عمران خان صاحب کا بھی اللہ پہ ہی اعتقاد ہے، لیکن جو بظاہر گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں اس کے مطابق تو عمران خان صاحب کے لیے ابھی حالات مشکل ہی نظر آتے ہیں۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب نے جس طریقے سے استقامت سے، جوانمردی سے، ہمت، حوصلے، دلیری سے یہ جیل کاٹی ہے، اور ان کی بیوی نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیا ہے، وہاں پر آج ان کے مخالف بھی ان کی تعریف کرنے پہ مجبور ہیں، اور انہوں نے اپنے ناقدین کو بھی جواب دے دیا ہے، وہ بھی یہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ وہ بھی یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے کہ عمران خان جیسا ایک ایسا شخص، ایک آزاد منش شخص جس نے دنیا گھومی ہو، جس نے ہمیشہ آزاد رہ کر اپنے فیصلے کیے ہیں، آزادانہ زندگی گزاری ہے، وہ جیل کی کال کوٹری میں اس بہادری اور ہمت کا مظاہرہ کرے گا اور اتنا عرصہ گزار لے گا، شدید سردی، شدید گرمی، حبس کا موسم، بارشیں، ہر چیز دیکھ لے گا، اور اس نے کر کے دکھایا۔ تو یہ اس کا ایک ایسا دور ہے، اس کی پوری زندگی ویسے تو ایک الگ الگ حوالوں سے اس طرح کا ایک پورا فنومنا ہے جس کے اوپر آپ الگ سے پوری فلمیں بنا سکتے ہیں، کہانیاں لکھ سکتے ہیں، لیکن یہ جیل کا جو دور ہے یہ اگرچہ آزمائش کا بڑا سخت دور ہے اور اس کا بھی منطقی انجام ہونا باقی ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ عمران خان اگر ابھی تک نہیں ٹوٹا تو وہ آگے بھی نہیں ٹوٹے گا۔ اب وہ تو کمپرومائز نہیں کرے گا تو پھر آگے اس کی رہائی کیسے ہوگی بھی یا نہیں، یہ وہ سوالات ہیں جس کا جواب اس وقت کسی کے پاس بھی نہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔